हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। आओ और बात करते हैं मौला अली की। सुभान अल्लाह। इमाम गजाली कहते हैं मौला अली का गुलाम अंदर लेटा है, आप उसे आवाज दे रहे फलां यहाँ आओ, वो नहीं आया। आपने दूसरी बार आवाज दी फलां यहाँ आओ, तीसरी बार आवाज दी वो नहीं आया। आपने 3 बार आवाज दी वो नहीं आया, आप अंदर गए। अच्छा ज़ाब्ता यही है, आवाज 3 बार दीजिए, उसके बाद कोई अगर जवाब न दे तो आप आ जाइए। हुजूर फरमाते किसी घर पे जाओ 3 बार सलाम करो, वो जवाब न दे वापस आ जाओ। अंग्रेजों ने इस कलमा पढ़ लिया ये हदीस पढ़ के, वो कहते हैं इंसानियत को इतने नजदीक से सिर्फ आमना के बेटे ने देखा और किसी ने नहीं देखा कि कौन किस वक्त मिलने के मूड में है, कौन किस वक्त मूड में नहीं है, कौन किस वक्त मिलने के मूड में है, कौन किस वक्त मिलने के मूड में तवज्जो है, मिलने के मूड में नहीं है। जरा गौर करें आप, अल्लाह के पैगंबर के गुलामों जरा गौर करो, आप जरा गौर करो, ताजदारे कायनात के गुलामों जरा मेरी बात सुनो, ध्यान से सुनो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 बार सलाम करे वापस। मौला अली ने 3 बार आवाज दी, अंदर लेटा था। आपने सोचा कहीं सो तो नहीं गया, आप अंदर जाके बोले अच्छा वो गुलाम ऐसा नहीं था जैसा मैं और आप गुलाम है, वो पैसों पे खरीदा हुआ गुलाम था, जिसे नौकर कहते हैं, पैसों पे खरीदे जाते हैं ना पहले लोग, वो ऐसा ही था। आप अंदर जाके बोले फलां मैं तुझे आवाज दे रहा था आया क्यों नहीं? कहने लगा हुजूर वो मैं थक गया, भाग गया। फिर मैं लेटा था, आपकी आवाज आती थी मगर मैं लेटा था, थोड़ा आराम कर लूं। हज़रत अली बोले क्यों? मैंने सोचा थोड़ा आराम कर लेता हूँ, सस्ता लेता हूँ, मेरा आका अली है, कोई जालिम तो नहीं जो मुझ पे जुल्म करेगा, आप तो मुझे माफ कर ही देंगे। मौला अली बोले तू मेरे बारे में ऐसा ख्याल करता है? कहा मैं तुझे माफ नहीं कर रहा हूँ बल्कि आज से अल्लाह के नाम पे आजाद कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह। समझ आ रही है? मौला अली हुजूर ने फरमाया आखिरी हज के मौके पे लोगों में तुम्हें 2 लोगों से डराता हूं, एक तो तुम्हारा गुलाम जो तुम्हारे काम करता है, एक वो जो तुम्हारी बीवी है। लोग अपनी बीवियों को मारते हैं, तोड़ते हैं, गालियां देते हैं, जुल्म करते हैं, बीवी को मार के कहते हैं भाग जा अपने मैके। वो कहती है मैं कैसे जाऊं, मेरी तो पहले 2 बहनें बगैर निकाहों के बैठी हैं, मेरा बाप मजदूर है तो जाती नहीं, पिट कुट के वहीं बैठी रहती है, वहीं पे सिसकियां आहें रोती रहती है। यार सबकी बहनें कहीं ना कहीं गई, सबकी बेटियां जाने वाली हैं, हम दूसरों की बेटियों पर रहम नहीं करते और सोचते हमारी बेटियों पर रहम हो। तुम्हारे घर जो पिट रही है वो भी तो किसी की बेटी है ना। और याद रखो बीवियों को मारने वालों, बीवियों पे हाथ उठाने वालों, तुम्हारे घरों में बरकतें नहीं होंगी, चाहे पूरी दुनिया के मौलवियों से तावीज करा लो। खुदा की कसम जिस घर में औरत पे जुल्म होता हो उसमें बरकत नहीं होती। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घरों में बरकतें उतरे तो अपनी बीवियों से अच्छे सलूक करो। बेशक। मेरे आका से पूछा गया, एक सहाबी ने पूछा हुजूर मैं अल्लाह के नाम पे सदका करना चाहता हूँ, मगर गरीब हूँ, मैं बहुत मजदूर इंसान हूँ, मगर अल्लाह के नाम पे सदका करना चाहता हूँ, क्या करूँ? मेरे आका ने फरमाया मैं तुझसे कहता हूँ कि तू कमाया कर और अपनी बीवी को ही खिलाया कर। तू अपनी बीवी को खिलाएगा तो अल्लाह तुझे बड़ा सदका करने वाला का सवाब अता फरमाएगा। अब मौला अली ने माफ कर दिया, हम तो माफ नहीं करते। मियां महीने महीने की बल्कि दुश्मनी नहीं है, बल्कि मियां कोई कहता है मेरी गलती हो गई है यार माफ कर दो, मगर बंदा दिल से माफ नहीं करता। अब देखें खत्म की रंजिश मगर फिर भी गिला रहने दिया, वो वाला हिसाब होता है। आपसे कहता है आदमी माफी मांग रहा है, मेरे आका फरमाते हैं जब कोई मेरा एक मोमिन बंदा, एक मेरा मुसलमान, मेरा मानने वाला, मेरा उम्मती अगर एक मुसलमान के पास जाए, मेरे उम्मती के पास जाए और उससे माफी मांगे और वो उसे माफ न करे तो मेरे आका फरमाते मैं कयामत के दिन उसे कौसर का जाम नहीं पिलाऊंगा। नफरत जब भी करेंगे आप खुद पे खर्च होगी। मुनीर नियाजी ने कहा था मैं खुद हूं अपने आप के पीछे पड़ा हुआ, मेरा शुमार भी तो मेरे दुश्मनों में है। मैंने अपने आप को बर्बाद कर लिया, इसकी दुश्मनी उसकी दुश्मनी, इसका गीबत उसका हसद, खा गए हम अपने आप को। छोटी सी जिंदगी में नफरतें पालनी, नारा लगाते अली का। आपको मालूम है अली कौन है? अली वो है मेरे नबी ने फरमाया अली तुझे मुबारक हो, अल्लाह ने जन्नत में मेरे महल के सामने तेरा महल बनाया है।
سبحان اللہ. اور وہ علی کون ہے؟ میرے آقا دعا فرماتے تھے یا اللہ، جب مولا علی جاتے تھے کئی سفر پر تو میرے آقا دعا کرتے تھے یا اللہ جب تک میرا علی نہ آ جائے مجھے موت نہ آئے. فاتح خیبر، داماد پیمبر، شیر خدا، مشکل کشا، خیبر شکن. آپ دیکھیں مولا علی کی فضیلت تو سب نے سنی ہے، آج ان کی سیرت سن لو. مولا علی کوفے کی جامع مسجد میں گئے ہیں، نماز پڑھنے فجر کا وقت ہے. ایک آدمی نے آ کر کے عین نماز کی حالت میں تلوار ماری، تلوار آپ کے سر پہ لگی، اور ذرا غور سے سنو، جب سر پہ لگی تو یہ حصہ کاٹتی ہوئی ایسے نکلی اور اس کاندھے کو کاٹتے ہوئے نیچے چلی گئی. مولا علی زمین پہ تشریف لے آئے، آپ کا بھیجا نظر آیا. علی کامیاب ہو گیا. آپ کے معتقد، آپ کے مریدین، آپ کے بیٹے آئے، آکے امام حسین نے کہا ابا کیسے کامیاب ہو گئے؟ فرمانے لگے بیٹے میں ایسے کامیاب ہو گیا، میرے آقا میرے نبی نے مجھے بالکل اپنے وصال سے کچھ منٹ پہلے سینے سے لگایا تھا، کہا تھا علی چاہے حالات کچھ بھی ہوں تم نماز نہ چھوڑنا. حسن آج دیکھو تمہارا باپ دنیا تو چھوڑ رہا ہے مگر نماز کی حالت میں. آپ کے معتقد بولے بلاؤ حکیموں کو، بلاؤ جلدی سے ٹریٹمنٹ کراؤ. وہ بولا یہ بچیں گے نہیں، میں نے تلوار کو زہر میں بجھایا ہے، یہ بچیں گے نہیں، میں نے تلوار کو زہر میں بجھایا ہے. امام حسن آ گئے، آ کر کے میاں آپ کے ہاتھ میں پیالہ تھا، بولے ابا شربت کا پیالہ پی لیجئے. مولا علی کہتے بیٹے جس نے مجھ پہ حملہ کیا تھا وہ کہاں ہے؟ فرمانے لگے ہاتھ میں سے تلوار نکال کے بولے ابا کہہ رہے شاید گردن کاٹوں پہلے اس کے لیے. بولے جی ابا کیا حکم ہے؟ ادھر کھڑا ہے. فرمانے لگے میرے بیٹے یہ جو تو شربت مجھے پلانے آیا ہے نا یہ اسے پلا دے جس نے مجھ پہ حملہ کیا. اللہ. امام حسن کے ہاتھ سے تلوار گر گئی، باپ کے چہرے کو دیکھا، بھیجا پھٹا ہوا ہے داماد پیمبر کا، مولا علی کا خون. کوفے کی جامع مسجد میں نے دیکھی ہے پورا بڑا ہوا ہے مگر انسانیت کا درد، محبت کا پیغام. محبتیں لٹ گئی، ہمارے دل برباد ہو گئے، ہم چھوٹی سی زندگی میں ایک دوسرے سے نہیں بولتے. بھائی نے دیواروں میں دیواریں لگا لی، آنگن میں کھیلا کرتے تھے بچپن میں بہن بھائی سب، مگر پھر شادیوں کے بعد دیواریں لگ گئی. کل وہ بھائی جو جان سے پیارا تھا آج اس کی طرف کو دیکھنے کا جی نہیں کرتا. میرے آقا کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے، آکے عرض کرتے حضور میرا ایک بھائی ہے نکما، کام نہیں کرتا، میں کماتا ہوں وہ کھاتا ہے، کیا کروں حضور؟ میرے آقا نے فرمایا اسے کھلاؤ، ہو سکتا ہے میرا رب اسی کے نصیب سے تمہیں رزق دیتا ہو. سبحان اللہ. مولا علی فاتح خیبر فرماتے حسن اسے پلاؤ. امام حسن کہتے ابا اس نے آپ پہ حملہ کیا. کہنا بیٹے اب تم میں کوئی بیٹا ایسا ہے جو اپنے باپ کے اوپر حملہ جس نے کیا اسے شربت کا پیالہ پلا دے. امام حسن دیکھتے جا کے بڑھتے کہتے لے. وہ کہتا ہے کس نے دیا؟ کا میرے باپ علی نے کہا میں ان سے نفرت کرتا ہوں نہیں پیوں گا. بدتمیزی کرنے لگا. امام حسن لے آئے. مولا علی بولے اس نے پیا؟ کہا نہیں پیا. تو پھر گواہ ہو جانا حسن، گواہی دے دینا رب کی بارگاہ میں کہ اگر یہ دنیا کا جام پی لیتا نا تو میں اسے اپنا قتل معاف کر دیتا اور اسے کوثر کا جام بھی پلا دیتا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. آپ مجھے ایک سوال کا جواب جو سب سننی ہو، اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہو، میرے اعلیٰ نے فرمایا کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. امام حسن کا ذکر ہے کہ نہیں ہے؟ پھر ہم کیوں حسن کا ذکر نہیں کرتے؟ امام حسین کے جلسے ہوتے ہیں، امام حسن کا جلسہ سفر میں ان کی شہادت کا دن ہے، کیوں نہیں کرتے ہم لوگ جلسے؟ کیوں بھول گئے نبی کے بڑے بیٹے کو؟ کیا اس کے لیے جنت سے جوڑے نہیں آتے تھے؟ کیا اس کی ماں سیدہ فاطمہ نہیں ہے؟ کیا اس نے علی کی گود میں آنکھیں نہیں کھولی ہے؟ کیا اسے نبی نے اپنی گود میں نہیں کھلایا ہے؟ کیا اس کے لیے اللہ کے رسول نے سجدے لمبے نہیں کیے ہیں؟ امام حسین فرماتے ہیں او لوگوں سنو، میرا بھائی حسن خالی میرا بھائی نہیں ہے بلکہ
یہ میرا استاد بھی ہے اور میرا امام بھی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ